अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस आप सभी के सभी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। मैं लगी थी बोलने आप लोग बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होंगे। खूबसूरत भी है हमारी हाँ, वीडियो, ऐसी बात नहीं है। सही में। तो गाइज आज की वीडियो बहुत अमेजिंग होने वाली है भाई। हमने वो वीडियो भी बनाई है कि हमें खुदा ने क्यों बनाया, उसका आंसर हमें मिल गया। आज की वीडियो होने वाली है कि भाई ऊपर वाले ने, खुदा ने मॉस्किटोज मतलब कि मच्छरों को यार क्यों बनाया भाई, उनका क्या रोल है ना, अगर सोचा जाए टेक्निकली तो क्या रोल है। वो तो मतलब एक इंसान के लिए हानिकारक ही है। उनको काटते हैं, उनका खून चूसते हैं, फिर उनको मलेरिया होता है, मतलब हाँ, यही चीजें। तो बीमारियां उसको लगती बनाया हैं। क्यों है, क्या रीजन है उसको बनाने के तो लिए। इसमें लिखा है तो कि द फिलहाल आंसर विल शॉक यू। हाँ, मिरेकल ऑफ कुरान, कुरान का भाई एक चमत्कार है भाई। क्या होगा इसका रीजन, वाह, ये कुरान के सोचने वाली चमत्कार चीज है हमने बहुत कि सारे एक सुने मच्छर का क्या हैं, काम है लेकिन भाई ये दुनिया में ना। देखते हैं भाई कैसा वैसे है। तो हम कौन ही वो होते हैं ये बोलने वाला है कि इसको क्यों बनाया, इसको क्यों बनाया, हमें भी तो बनाया ही है। तो हर बट किसी ना किसी का यहाँ पे रोल है ही है, कुछ ना कुछ। पर देखते हैं कि भाई मच्छर का क्या रोल हुआ मच्छर का क्या यार? रोल होगा ना। बड़ी अमेजिंग सी वीडियो, इसलिए इसे लास्ट तक जरूर देखना। सो इसको करते हैं प्ले। कुरान करीम में जो साइंसी मौजज़ात आज सामने आ रही हैं, ये इस बात का सबूत है कि कुरान किसी इंसान का नहीं बल्कि अल्लाह का कलाम है। ओके। कुरान में अल्लाह ताला ने लोगों को बार बार इस तरफ मुतवज्जा किया कि मज़ाहिर फितरत पर गौर व फिक्र करें और इनमें उसकी निशानियां तलाश करें। कुरान करीम की एक आयत में अल्लाह ने इस दुनिया की सबसे हकीर और कमज़ोर मखलूक की मिसाल बयान की है, जिसमें मौजूदा मतलब को समझकर एक इंसान इस दुनिया का असल मतलब जान सकता है। तमाम जानदारों में ये निशानियां मौजूद हैं, लेकिन चंद एक ख़ास तौर पर वो हैं जिनका जिक्र अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया, और इन्हीं जानदारों में से एक मच्छर है। जब कुरान पाक में मकड़ी और मक्खी की मिसाल बयान हुई तो मुशरिक कहने लगे कि भला ऐसी हकीर चीज़ों के बयान की कुरान जैसी अल्लाह की किताब में क्या ज़रूरत। तब अल्लाह ने उनके जवाब में ये आयत नाजिल फरमाई। अल्लाह ताला इस बात से बिल्कुल शर्म और नदामत महसूस नहीं करता कि वो किसी मच्छर की मिसाल बयान करे या उसके ऊपर की किसी चीज़ की। जो मोमिन हैं वो यकीन करते हैं वो उनके परवरदिगार की तरफ से सच है, और जो काफिर हैं वो कहते हैं कि इस मिसाल से खुदा की मुराद ही क्या है। इसी तरह अल्लाह एक ही बात के जरिए बहुत से लोगों को गुमराह ठहराता है और बहुत से लोगों को हिदायत देता है, और इससे सिर्फ उन्हीं को गुमराही में डालता है जो पहले से ही नाफरमान है। मच्छर बेशक एक मामूली और गैर अहम सा जानदार है, मगर इस पर गौर व फिक्र किया जाए तो इसमें भी अल्लाह की बहुत सारी निशानियां देखने को मिलती हैं। अल्लाह ताला ने मच्छर के लिए कुरान में बाऊदता का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया है, और ये लफ्ज़ मुअन्नस है। मच्छर की दुनिया में कोई 3,500 अक़साम हैं, और इन तमाम अक़साम में सिर्फ मच्छर की मादा ही इंसानों, हैवानों और परिंदों का खून चूसती हैं, जबकि नर मच्छर नबातात और फलों का रस चूसता है। सवाल ये पैदा होता है कि मच्छर की जिनसी शनाख्त तो आज की मेडिकल साइंस का कारनामा है कि आज हमारे पास ऐसी जदीद खूरबीन हैं जो किसी शय को हजारों और लाखों गुना बड़ा करके दिखाती हैं, जबकि कुरान ने बाऊदता का लफ्ज़ बोलकर 1450 साल कबल बता दिया कि वो मच्छर जिससे इंसानों को तकलीफ पहुंचती है वो मादा मच्छर है, नर नहीं है। मुनाफिकों ने अगरचा मच्छर और मक्खी के छोटेपन की वजह से कुरान पर एतराज़ात किए, लेकिन अगर इनमें थोड़ी सी अकल होती और इस छोटे से जानवर की साख्त और बनावट पर गौर व फिक्र करते तो समझ लेते कि इसके बनाने में बारीक बीनी और उम्दगी की एक दुनिया सर्फ हुई है कि जिससे अकल हैरान रह जाती है। इमाम जाफर सादिक इस छोटे से हैवान की खलकत के बारे में इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह ने मच्छर की मिसाल दी है, हालांकि वो जिसामत के लिहाज से बहुत छोटा है, लेकिन इसके जिस्म में वो तमाम आलात और आज़ा हैं जो खुश्की के सबसे बड़े जानवर के जिस्म में हैं, यानी हाथी, और इसके अलावा भी इसके 2 उज़ू यानी सींग और पर हैं जो हाथी के पास नहीं। ये ज़ाहिर कमज़ोर सा जानवर जिसे खुदा ने हाथी की तरह पैदा किया, इसमें गौर व फिक्र इंसान को पैदा करने वाले की अज़मत की तरफ मुतवज्जा करता है, ख़ुसूसन इसकी सूंड जो हाथी की सूंड की तरह अंदर से खाली है और वो मखसूस कुव्वत से खून को अपनी तरफ खींचती है। ये इतना हसास होता है कि सिर्फ किसी चीज़ के उठने से ख़तरा महसूस कर लेता है और बड़ी तेज़ी से अपने आप को ख़तरे की जगह से दूर ले जाता है। और ताज्जुब की बात यह है कि इंतहाई कमज़ोर होने के बावजूद बड़े से बड़े जानवर को आजिज़ कर देता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया,
اگر دنیا جہاں کے سب زندہ مخلوقات جمع ہو جائیں اور باہم مل کے کوشش کریں کہ ایک مچھر بنا لیں تو وہ ہرگز ایسا نہیں کر سکتے، بلکہ اس جاندار کی خلقت کے اسرار پر ان کی عقلیں دنگ رہ جائیں گی اور وہ تک کر انجام کو پہنچ جائیں گے۔ آج میڈیکل سائنس دانوں نے مچھر کی 3500 کے لگ بھگ اقسام کی کھوج کی ہیں، لیکن یہ تعداد یقینی نہیں۔ اب ان کی کل اقسام کتنی ہیں یہ صرف ایک اللہ ہی کو علم ہے۔ میری طرح آپ میں سے بھی بہت سے دوستوں کے ذہنوں میں یہ خیال آیا ہوگا کہ آخر اس مثال کا مطلب کیا ہے، لیکن جب آپ ایک مچھر کی آنکھ کو دیکھیں تو آپ کا دماغ مفلوج ہو جائے گا۔ مچھر کی ایک آنکھ کے اندر بھی کئی آنکھیں ہیں اور یہ تمام آنکھیں ایک ساتھ کام کرتی ہیں۔ جب آپ اس کے بارے میں جان لو گے تو تب آپ کے ذہن میں بھی یہ آیت کریمہ آئے گی۔ سائنس نے اس مچھر کے بارے میں بہت کچھ انکشافات کیے کہ یہ چھوٹی سی مخلوق کتنے انسانوں کی جان لیتا ہے۔ یہ تو بہت تفصیلی باتیں ہیں، مگر چند باتیں ایسی ہیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا۔ مچھر کی 100 آنکھیں ہیں جو سب کے سب اس کے سر میں ہیں۔ ایک مچھر کے 48 دانت ہیں، اس کے 3 دل ہیں اور تینوں مختلف قسم کے ہیں۔ مچھر کے سونڈ میں 6 چریاں ہیں اور ہر چری کا اپنا کام ہے۔ مچھر کے دونوں طرف 3/3 پر ہیں۔ مچھر کے اندر حرارت کا پورا نظام ہے اور اسی کے ذریعے یہ انسانی جلد کی رنگت کو تاریکی میں پہچانتا ہے۔ مچھر کی سوئی میں نشہ کرنے کا نظام ہے جس سے کاٹتے وقت انسان کو محسوس نہیں ہوتا اور کاٹی ہوئی جگہ خون چوسنے سے سوج جاتی ہے۔ ایک مچھر کے اندر خون کا تجزیہ کرنے کا نظام بھی ہے، اس لیے وہ ہر خون نہیں چوستا۔ اس بارے میں سائنس کی سب سے حیران کن تحقیق میں یہ بات سامنے آئی کہ ایک مچھر کے اوپر اس کے پر ہوتے ہیں جو اس سے بھی ہلکے ہوتے ہیں، اور مچھر کے پر کے اوپر ایک مائکروسکوپک پیراسائٹ ہوتا ہے، ایک جاندار جو مچھر سے بھی حقیر چیز ہے، جو تمہیں اپنی آنکھ سے نظر بھی نہیں آتی۔ اللہ تعالیٰ کو تو تمہارے اعمال کی اور غلط کاموں کی مثال دینے کے لیے ایسی چیزوں کو سامنے لانے میں کوئی مشکل نہیں، اور یہی وہ چیز ہے جس کے بارے میں اللہ نے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 26 میں مچھر کی مثال دینے کے بعد فرمایا، اللہ تعالیٰ اس بات سے بالکل شرم اور ندامت محسوس نہیں کرتا کہ وہ کسی مچھر کی مثال بیان کریں یا اس کے اوپر کی کسی چیز کی۔ اللہ ہم سب کو قرآن پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت عطا کرے۔ ویڈیو کے آخر میں ایک بار سو گائز یہ تھی ویڈیو مچھر کا میریکل۔ وہ میریکل یہ تھا کہ جو ابھی پروو ہوا ہے، ویسے تو انہوں نے مچھر کی اسپیسیفکیشنیں بتائی ہیں کہ مچھر میں کیا کیا چیزیں ہیں۔ صحیح بات ہے، ہمیں تو اتنا سا لگتا ہے، ہمیں نہیں لگتا کہ اس میں اتنی زیادہ چیزیں ہوں گی۔ اس کی آنکھ دیکھ سکتے اتنی زیادہ آنکھیں ہیں، پھر اس کے اوپر جو فیدر تو اس کے دانت ہی ہیں، دانت اتنے زیادہ، 3 دل ہے بھائی، 3 دل ہیں اور 5-6 کانٹے اس کے، ہر کسی کانٹے کا اپنا اپنا مقصد ہے، اپنا مین کام کرتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ مین چیز تو یہ تھی کہ جیسے کہ جو مادہ ہے، مطلب جو فیمیل ماسکیٹو ہے وہ مطلب کہ انسانوں کے وہ کاٹتی ہے سبھی کے، میل جو مچھر ہے وہ نہیں کاٹتا کسی کو، وہ پھولوں وغیرہ کا رس اکٹھا کرتا ہے۔ تو ہمارے دماغ میں تو یہ آیا بھی نہیں کہ میل کاٹتا ہے یا فیمیل کاٹتا ہے، بٹ ہمیں پتا مچھر کاٹتا ہے۔ تو ہمیں گائز مچھرانی کاٹتی ہے ہمیشہ، جب بھی مچھلی ہوتی نہیں، جو بھی ہوتی ہوگی بس فیمیل ہے۔ تو یہ تھا، اور سائنس نے ابھی چیز یہ پروف کری ہے کہ وہ فیمیل مچھرانی ہوتی ہے جو کاٹتی ہے، وہ میل لیتا ہے، اور وہ چیز پہلے ہی قرآن میں لکھی ہوئی تھی یہ چیز۔ تو یہ تھا گائز میریکل۔ اور بھائی مچھر کا نا کیا ہے ہونے کا، ہم سوچتے بھی نہیں ہم اتنی چیزوں کو، لیکن ان کی کیا اہمیت ہے یا ان کو کس پرپس کے لیے بنایا گیا ہے یہ ہمیں یہاں پتہ لگتا ہے۔ تو باقی ہوپ سب کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور ریئیکشن کیسے کیسے چاہیے ضرور کمنٹ کر کے بتانا، اور جو بھی ہوگا وہ بتاتے رہنا، ہم کرتے رہیں گے۔ سو گائز تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔